फैमिली में मैं वाज़े तौर पे ये बात करना चाहता हूँ, किसी का बाप भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं बैन कर सकता। जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बैन लगाने के खिलाफ भी आवाज उठाई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 70% पाकिस्तानियों की तर्जुमान जमात है। इस पे कोई भी पाबंदी हुकूमत के खत्म होने की तरफ काउंट डाउन होगा। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मुहब्बे वतन पार्टी थी, है और इंशाअल्लाह ताला ये रहेगी। यहाँ पे मौज़म जतोई साहब को परसों सुबह से अगवा किया गया। उसके साथ साथ हमारे जमशेद दस्ती साहब के घर पे रेड हुआ, वो वहाँ से बच बचाव करके निकल गए। शहरियार अफरीदी साहब के घर पे रात को पुलिस आई। साहिबजादा अमीर सुल्तान साहब को दोनों से अगवा किया हुआ है और अभी तक उनकी बाजियाबी नहीं हो सकी है। बस्तगी का मुजाहरा हो रहा है, उससे ये मुल्क आगे नहीं जा सकता, ये सिर्फ नीचे ही जा सकता है। अगर आप देखें, कल जो एक रिपोर्ट शाया हुई है, फिच रिपोर्ट, जिसमें कहा गया कि ये हुकूमत 18 महीनों की मेहमान है। आज हमने मुतफिका तौर पर इम्पॉर्टेंट फैसले किए हैं। सबसे पहला फैसला हमारा यही है कि सुप्रीम कोर्ट में जो इडहाक जजेस को लगाया जा रहा है, हम समझते हैं कि ये बदनीयती पे मुनहसर है। इसकी समरी उस वक्त मुँह की गई जब सुप्रीम कोर्ट ने PTI के हक में एक फैसला दिया। हम काजी फाइज़ा से एज ए चीफ जस्टिस मुतालबा करते हैं कि आप बदस्तूर पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस है। अगर आप माइनॉरिटी में भी है तो ये फैसला सुप्रीम कोर्ट का है। इस फैसले में मन और अमल करवाना, इसको इन्फोर्स करना आपकी आईनी, कानूनी और एज ए चीफ जस्टिस जिम्मेदारी है। हम आपसे मुतालबा करते हैं कि हर सूरत इस फैसले की दिफा हो और इस फैसले की इम्प्लीमेंटेशन हो। 4 जजेस को इडहाक एक साथ लाना, वो भी छुट्टियों में लेके आना, वो भी उस वक्त पे जब चीफ जस्टिस के रिटायर होने में ऑलमोस्ट 1 महीना है। छुट्टियां शुरू हो गई, सितंबर 15 तक छुट्टियां हैं। 1 महीने तक आपने इन 4 जजेस को लाना और वो भी 3 साल के लिए बदनीयती पर मबनी है। हम नहीं समझते इससे कौम की फलाह होगी, इससे और ही बदएतमादी बढ़ेगी आज़ाद अदलिया पे। ये इडहाकिज़म आज़ाद अदलिया के लिए मोज़र है, मेहरबानी करे इससे इज्तनाब करे। आज हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द सेनेट शिबली फराज साहब की तरफ से और आज हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द नेशनल असेंबली उमर अयूब साहब की तरफ से हम सारे रिजर्वेशन इंशाअल्लाह ताला लिखकर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में हम भेज रहे कि इनको मद्देनजर रखते हुए ऐसे इकदामात से आप गुरेज करें। जजेस इस इनिशियल इब्तिदा से इनको मुतनाज़ा बराए मेहरबानी ना बनाए। ये वक्त ऐसे डिसीजन लेने का नहीं है, ये वक्त है सुप्रीम कोर्ट के एक अहम फैसले को इम्प्लीमेंट करने का। उसके साथ ही हमने फैसला किया है और हम शुक्रिया अदा करते सारे वकला तंजीमों के, वकीलों के, उन पॉलिटिकल पार्टी ने के जिन्होंने इडहाकिज़म के खिलाफ आवाज़ उठाई और जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बैन लगाने के खिलाफ भी आवाज़ उठाई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 70% पाकिस्तानियों की तर्जुमान जमात है। इस पे कोई भी पाबंदी हुकूमत के ख़त्म होने की तरफ काउंट डाउन होगा। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मुहब्बे वतन पार्टी थी, है और इंशाअल्लाह ताला ये रहेगी। इसके साथ आज हम इलेक्शन कमीशन को अपनी कंफर्मेशन पार्टी की तरफ से वापस दे रहे हैं और उसके बाद टेक्नोक्रेटिक सेटअप आएगा। देखिए, हम इस मुल्क के साथ मजीद खिलवाड़ करने के मुतामिल नहीं हो सकते। ये मुल्क किसी एक तबके का नहीं है और आवाम इसलिए नहीं है कि वो सिर्फ टैक्स दे, वो अपने पेट काट कर और बिजलियों के बिल अदा करे, वो अपने बच्चों को स्कूल भेजे, वो अस्पताल भेजे। ये सारी फैसिलिटीज, ये सारी मराहत जो थी, जो कि मिडिल क्लास या गरीब तबका अफोर्ड कर सकता था, अब वो भी उनसे छीन लिया गया है और अभी खराबी मजीद आगे आने वाले महीनों में होगी, जिसमें चाहे बिजली हो, बाकी अशिया, इन्फ्लेशन हो, पेट्रोल, सब कुछ
یہ ناممکن بنا رہے ہیں پاکستانی عوام کے جینے کو. اور میری ریکویسٹ ہوگی جو بھی صحافت سے منسلک ہے وہ ان چیزوں کو دیکھیں. یہ آنے جانے وقت ہے, اس میں صرف سیٹھوں کی بات نہ سنیں, عوام کی نمائندگی کریں, عوام کے مسائل کو آگے کریں, اجاگر کریں. سینیٹر اعظم خان سواتی صاحب اور میں خود ہم لوگ اڈیالہ جیل کے سامنے 3.5 گھنٹے کھڑے رہے. نیب کی ٹیم نے آ کے جھوٹے کیسز میں ان کو پھر گرفتار کیا, جس کی ہم لوگ شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. دوسری اہم بات, خواتین و حضرات, ایڈ ہاک ججز سپریم کورٹ, ہم لوگ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے یہ یہاں پہ ہماری ڈیمانڈ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا یا سنی اتحاد کونسل کا کوئی بھی کیس ہو وہ نہ سنے. وہ اس میں ایک پارٹیزن پارٹی ہے, انہوں نے اپنا مائنڈ دیا ہوا ہے. ہم لوگ ان کا بینچ پہ شامل ہونا ہماری کیسز کے سننے کے لیے ہم لوگ اس کو نہیں مانیں گے. نمبر 3, جو آپ کا ایڈ ہاک ججز کا سلسلہ ہے, ایڈ ہاک ججز یہ کوئی پارٹ ٹائم کام نہیں ہے. 56,000 کیسز ہیں سپریم کورٹ میں. 3 یا 2 یا 4 ایڈ ہاک ججز کو لگانے سے یہ 56,000 کیسز ختم نہیں ہوں گے. اس کی روٹ کاز میں جائیں اور عدلیہ کی ریفارمیشن ہونی چاہیے کہ سستا اور صاف انصاف لوگوں کو مہیا ہونا چاہیے. 56,000 کیس کا سپریم کورٹ میں ہونا کسی قسم کی سوچ سے بالاتر ہے. اور یہ صرف اور صرف اس کا مقصد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا یہ ہے کہ وہ اپنے ہم خیال جج اپنے ساتھ لگائیں, جس کو پاکستان کی وکلا برادری اور بالخصوص ہم سیاسی ورکر شدید الفاظ میں اس چیز کو ریجیکٹ کرتے ہیں اور کنڈیم کرتے ہیں. ایک اور اہم بات کہ اس وقت ہم لوگ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی ہے. 3 کروڑ لوگوں نے ہمیں ووٹ دی ہے. ہم لوگ محب وطن لوگ ہیں. ہم لوگوں نے پاکستان کی ماں دھرتی کے لیے ہمارا آخری قطرہ خون کا ہم لوگوں کا میسر ہے اور ہم لوگ دینے کے لیے تیار ہیں اپنے مادر وطن کی دفاع کے لیے. کوئی ہماری اس پیٹریٹزم پہ کوئی انگلی بھی نہیں اٹھا سکتا. ایک اور اہم بات کہ اس وقت جو ہمارے ممبر صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی, ان کو انٹر سروسز انٹیلیجنس, ملٹری انٹیلیجنس, انٹیلیجنس بیورو, FIU اور اسپیشل برانچ کے لوگ اور اس کے ساتھ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ پنجاب کے لوگ جھوٹی FIRوں میں اٹھا رہے ہیں, ان کو دوسری جگہوں میں رکھ رہے ہیں. یہاں پہ ہمارے ساتھ MNA فیاض صاحب موجود ہیں. ان کے بیٹے کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. ان کے بیٹے کی تشدد کی آوازیں ان کی والدہ کو سنائی گئیں. ان کے بھائی کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. میں فیاض صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا ایفیڈیوٹ پیش کیا بیرسٹر گور صاحب کو, اور وہ سچے سپاہی ہیں وزیر اعظم عمران خان صاحب پہ.